मामी को अपना काम करने दे। शेरू चुपचाप पाँव बिस्तर पर कर लेता है और पढ़ने लगता है। दीबा कमरे में नीचे बैठकर झाड़ू मारने लगती है। दीबा की कमीज के अब 3 बटन खुले हुए थे, जिसकी वजह से उसके बल्ब आधे से ज़्यादा बाहर नजर आ रहे थे। दीबा जब बैठकर झाड़ू लगा रही थी तो घुटनों को दबकर उनको बाहर निकालने की कोशिश कर रही थी, मगर शेरू किताब पढ़ने में मशगूल था। दीबा शेरू का ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए खांसी करती है, मगर शेरू की तरफ नहीं देखती। दीबा की खांसी की आवाज़ से जब शेरू दीबा को देखता है तो उसका कलेजा मुंह को आ जाता है। सामने दीबा के बल्ब बाहर निकलने के लिए जद्दोजहद कर रहे थे। शेरू उनको देखने में ही खो जाता है। दीबा चोर नज़रों से शेरू को देखती है तो मन ही मन मुस्कुराने लगती है। शेरू को इतना दिखाने के बाद दीबा घूम जाती है। अब दीबा का भारी बस्ता शेरू के सामने आ जाता है। बैठने की वजह से दीबा का भारी बस्ता पूरी तरह उभर कर सामने आ जाता है। शेरू ये हसीन नज़ारे देखकर बेताब होने लगता है। दीबा 15 मिनट तक जी भर कर शेरू को अपने जिस्म के नज़ारे करवाती है और शेरू से नज़र मिलाकर मुस्कुराते हुए चली जाती है। शेरू दिल पर पत्थर रखकर फिर से पढ़ने लगता है। दोपहर का खाना खाकर शेरू कमरे में आराम कर रहा था। नायला अपने कमरे में थी और मायरा दीबा दोनों दीबा के कमरे में बैठी बातें कर रही थी। दीबा कल से आज तक जो उसने किया और जो शेरू का रिएक्शन था सब बता देती है मायरा को। मायरा, बहुत अच्छे बाजी, ऐसे ही शेरू को अपने जलवे दिखाती रहो ताकि उसके दिल में आपको हासिल करने की चाहत पैदा हो। दीबा, वो तो ठीक है, मगर मैं क्या करूं मायरा, उसको अपना नज़ारा दिखाते दिखाते मैं ही खुद पर काबू नहीं रख पा रही। अब बर्दाश्त नहीं होता मुझसे, जल्दी कुछ कर। मायरा, बाजी, जल्दी करने से नुकसान हो सकता है। आप आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाएं। अगर शेरू के इम्तहानात ना होते तो मैं किसी भी तरह उसे आपके ऊपर चढ़ा देती, मगर आप अभी थोड़ा सब्र करें। दीबा, वही तो नहीं हो रहा अब। मायरा, बाजी, 8 दिन बाद उसके इम्तहानात हैं और 10 दिनों में ख़त्म हो जाएंगे। बस तब तक खुद को रोक लो। और हाँ, इम्तहानात शुरू होते ही आप शेरू को अपने जलवे दिखाना बंद कर देना, नहीं तो उसका ध्यान भटकेगा। दीबा, ठीक है, मगर इम्तहानात के बाद भी अगर शेरू राज़ी ना हुआ तो? मायरा, आपको मुझ पर भरोसा नहीं? कुछ देर बातें करने के बाद मायरा अपने कमरे में चली जाती है। दीबा हर रोज़ किसी न किसी बहाने से शेरू को अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश करती है और मायरा को सब बताती रहती है। शेरू सिर्फ पढ़ाई पर ही ध्यान दे रहा था, मगर दीबा के जलवे उसे बेचैन कर देते थे। ऐसे ही इम्तहान का दिन आ गया। शेरू, अम्मा नेक तमन्नाएं दें, आज पहला पेपर है। नायला, बेटा दिल लगा कर पेपर देना, किसी बात की फ़िक्र मत करना। नायला दही शक्कर मिलाकर शेरू को खिलाती है। जैसा कि सबके साथ होता है, पेपर देने से पहले अक्सर माएँ बच्चों को यही खिलाती हैं। फिर दीबा और मायरा शेरू को नेक तमन्नाओं के साथ अलविदा करती हैं। शेरू के पेपर ख़त्म होने तक कुछ ख़ास नहीं होता, बस पढ़ाई और पेपर। मायरा के कहने के मुताबिक दीबा शेरू को बिल्कुल भी अपनी तरफ मतवज्जो नहीं करती और 10 दिन में शेरू के पेपर ख़त्म हो जाते हैं। आज शेरू बहुत खुश था। उसके इम्तहानात ख़त्म हो गए थे और तमाम पेपर बहुत अच्छे किए थे। शेरू स्कूल से वापस आकर राजू से मिलता है। राजू, शुक्र है आज तेरा चेहरा नज़र आया, मुझे तो तू भूल ही गया था। शेरू, तुझे तो पता है ना, फाइनल पेपर थे और अम्मा ने सख्त हुक्म दिया था कि घर से बाहर ना निकलूं। खैर, अब तो फ्री हो गया हूँ, अब सारी कसर निकाल देंगे। तू बता कैसा चल रहा है? तू बता कैसा चल रहा है, क्या किया इतने दिन? राजू, अपना क्या है, हमको कौन सा पढ़ाई करनी होती है, बस इधर उधर के कामों में टाइम पास करता हूँ। कितने दिन से शहनाज को भी नहीं मिल पाया, वो भी अपने पेपरों में मसरूफ़ है। शेरू, अब तो महविश के भी पेपर हो रहे हैं, उससे भी मिले कितने दिन हो गए। राजू, यार कहीं शहर चलते हैं घूमने। शेरू, नहीं यार, तू मरवाएगा, अम्मा इजाज़त नहीं देंगी। राजू, यार ले लेना किसी तरह, चल मिलते हैं परसों सुबह 10 बजे तक आ जाना याद से। शेरू राजू से मिलकर घर आ जाता है। घर आकर वो अपने पेपर के बारे में बताता है। नायला खुश होती है।
کہ شیرو کے تمام پیپرز اچھی طرح ہو گئے ہیں۔ وہیں دیبا کے من میں مور ناچنے لگتا ہے کہ اب وہ آگے بڑھ سکتی ہے، جلدی ہی شیرو اسے اپنا پیار دے گا اور اس کی برسوں کی پیاس بجھ جائے گی۔ شیرو کھانا کھا کر جب اپنے کمرے میں لیٹا ہوا تھا تو مائرہ آ جاتی ہے۔ مائرہ، تو آج تم فری ہو گئے امتحانات سے، اب تو ہم پیار کر سکتے ہیں نا شیرو؟ شیرو، کیوں نہیں، میں تو کب سے انتظار کر رہا تھا، جلدی دروازہ بند کیجیے۔ مائرہ، اتنے بھی اتاولے مت بنو، میں رات کو آؤں گی اور آج تمہیں سونے نہیں دوں گی۔ شیرو، مگر ابھی تھوڑا سا پیار تو کر ہی سکتے ہیں۔ اتنا کہہ کر شیرو مائرہ کو باہوں میں بھر کر پیار کرنے لگتا ہے۔ چند لمحے کے بعد مائرہ الگ ہو جاتی ہے اور شیرو سوالیہ نظروں سے اسے دیکھتا ہے۔ مائرہ، بس اگر اور زیادہ کیا تو پھر کنٹرول نہیں ہوگا، باقی سب رات میں۔ اتنا کہہ کر مائرہ چلی جاتی ہے۔ رات میں آج پھر دیبا دودھ دینے کے بہانے شیرو کو اپنے نظارے دکھا کر چلی جاتی ہے۔ شیرو پہلے سے ہی مستی میں مبتلا تھا اور اب دیبا کے نظارے دیکھ کر وہ اور مست ہو جاتا ہے۔ رات کو سب کے سونے کے بعد 12 بجے مائرہ شیرو کے کمرے میں آ جاتی ہے اور شیرو آتے اس پر جھپٹ پڑتا ہے۔ مائرہ، رکو تو، میری بات سنو۔ شیرو تو بس پاگل پن میں مائرہ کو دبوچے جا رہا تھا، مگر مائرہ اب اسے دور ہٹا دیتی ہے۔ مائرہ، آج میں کچھ الگ کرنا چاہتی ہوں۔ شیرو، مطلب؟ مائرہ، میری ایک آرزو ہے جو میں آج پوری کرنا چاہتی ہوں۔ شیرو، کیسی آرزو؟ مائرہ، آج جو کروں گی وہ میں کروں گی اور تم بس چپ چاپ میرا ساتھ دو گے، اور کوئی سوال نہیں۔ میں جو کروں، جیسا کروں، وہ مجھے کرنے دو گے۔ شیرو، آپ کرنا کیا چاہتی ہیں؟ مائرہ، کرنا تو وہی کام ہے، بس آج الگ انداز میں۔ شیرو تیار ہو جاتا ہے اور مائرہ شیرو کو کپڑوں سے آزاد ہونے کا کہتی ہے۔ شیرو مامی کے حکم کی تعمیل کرتا ہے اور لیٹ جاتا ہے۔ مائرہ اپنے دوپٹے سے شیرو کے ہاتھ بیڈ سے باندھ دیتی ہے اور ایک کپڑے سے شیرو کی آنکھوں پر پٹی باندھ دیتی ہے۔ شیرو، یہ آپ کیا کھیل کھیل رہی ہیں؟ مامی جی، ایسے مزہ نہیں آئے گا۔ مائرہ، تم بس چپ رہو، میں جو کرتی ہوں کرنے دو اور تمہیں بہت مزہ آئے گا۔ شیرو چپ چاپ لیٹا رہتا ہے۔ شیرو کو جسم پر مائرہ کے ہاتھ محسوس ہوتے ہیں اور شیرو اپنا دھیان مامی کی طرف کر لیتا ہے۔ تبھی شیرو کو دروازے کی ہلکی سی آواز آتی ہے۔ شیرو، مامی جی، لگتا ہے دروازے پر کوئی ہے۔ مائرہ، کوئی نہیں ہے، تم بس مزے لو۔ مائرہ لگاتار شیرو کی مالش کر رہی تھی۔ شیرو کو پھر کوئی آہٹ سنائی دیتی ہے مگر وہ پہچان نہیں پاتا۔ مائرہ اپنا ہاتھ ہٹا دیتی ہے اور بوسہ بازی کرتی ہے۔ مائرہ پھر سے چنٹو کو ہاتھوں میں پکڑتی ہے مگر اس بار مائرہ کے ہاتھ کانپنے لگتے ہیں۔ شیرو، کیا ہوا مامی جی؟ آپ کے ہاتھ کیوں کانپ رہے ہیں؟ مائرہ، مجھ سے اب برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ شیرو، تو آ جائے نا اور گھوڑے کی سواری کر لیجئے۔ مائرہ، تم چپ رہو، مجھے کرنے دو جو میں کرنا چاہتی ہوں۔ پھر مائرہ کانپتے ہاتھوں سے کھیلتی رہتی ہے۔ مامی جی، کیوں تڑپا رہی ہو؟ مائرہ پیچھے ہونے لگتی ہے۔ شیرو، ایسے مت تڑپاؤ مامی جی۔ شیرو کو کچھ الگ ہی احساس ہوتا ہے۔ آج مائرہ الگ ہی انداز سے کھیل رہی تھی۔ شیرو کی آنکھیں اور ہاتھ باندھے ہوئے تھے۔ مائرہ پھر ایک دم سے پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ شیرو، کیا ہوا مامی جی، رک کیوں گئیں؟ کہیں آپ کا کام تو نہیں ہو گیا؟ مائرہ، ابھی اتنی جلدی کہاں، وہ تو میری سانس پھول گئی تھی۔ چند لمحوں کے بعد مائرہ پھر سے چنٹو سے کھیلنے لگتی ہے اور شیرو مزے میں چلا جاتا ہے۔ شیرو کو پھر سے دروازے کی آواز آتی ہے اور وہ پوچھتا ہے مگر مائرہ اسے چپ کروا دیتی ہے۔